डॉक्टर एहसान आलम साहब एक बेहतरीन नाकिद हैं, मजमून निगार हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वह और सेमिनार में अपना मकाला पेश करें। डॉक्टर एहसान आलम माइक पर। और अभी हमारे सामने सरपंच के नुमाइंदा शाहबुद्दीन साहब, फारूक निज़ामी साहब, सब लोग यहाँ तशरीफ ला चुके हैं। मैं सब लोगों का मैं नाम जानता हूँ। जावेद साहब, फूल बाबू, सब लोग दुजलिया से आए हैं, तो सब लोगों का मैं, मुन्ना साहब, सब लोगों का मैं नाम जान रहा हूँ। रेहान साहब, सब लोगों का मैं तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए जनाब डॉक्टर एहसान साहब और हमारे पतौना के एसएचओ साहब प्रहलाद शर्मा जी भी तशरीफ लाए हैं, पधारे हैं। मैं उनका भी मैं स्वागत करता हूँ, हार्दिक स्वागत करता हूँ। डॉक्टर एहसान आलम साहब माइक पर। मेहमान खुसूसी, मेहमान एजाजी और मेहमान जीवाकार, साथ ही शोरा, शायरात और सामईन हजरात, अस्सलामु अलैकुम। सुल्तान शमसी साहब के तख्लीकी कायनात पर कुछ कहने की कोशिश कर रहा हूँ। सुल्तान अहमद अपने कलमी नाम सुल्तान शमसी के नाम से मारूफ हैं। शेर व अदब की बस्ती बरदाहा में मौसूफ की पैदाइश हुई। बिहार यूनिवर्सिटी से उन्होंने ग्रेजुएशन किया। महकमा डाक में उनकी तकर्री हुई और पब्लिक रिलेशन इंस्पेक्टर दरभंगा के अहदे से उनकी सुबुकदोशी हुई। उनका ताल्लुक़ सियासत से रहा है। वो कांग्रेस पार्टी के सरकर्दा फ़र्द रहे हैं। समाजी खिदमात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इसके अलावा शायरी, मजमून नगारी से उनको शगफ़ है। उनकी गज़लें, नज़में, नातिया कलाम, मनक़बत हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ रसाइल व जराइद में शाया होते रहते हैं। सुल्तान शमसी साहब का पहला शेरी मजमूआ रेत का सफ़र 2017 में मंजर आम पर आया। इस शेरी मजमूआ ने क़ारीन के दरमियान काफ़ी पजीराई हासिल की। किताब रेत के सफ़र की शुरुआत हमद और नात से हुई है, फिर गज़लों का एक तवील सिलसिला है। इसके बाद चंद क़तात पेश किए गए हैं। हमद यानी अल्लाह की तारीफ़ बयान करना। ये इंसान के बस में नहीं कि अल्लाह के दिए गए एहसानात का शुक्रिया और तारीफ़ बयान कर सके, लेकिन फिर भी हर इंसान अपने मखसूस अंदाज में अल्लाह की हम्द व सना बयान करता है। सुल्तान शमसी ने भी अपने ख़ास अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ के लिए कुछ मखसूस अशार पेश किए हैं। नमूने के दौर पर 2 अशार मुलाहजा करें। इब्तदा इंतहा की तेरे हद नहीं, झुकती आई तेरे दर पे सबकी जबीं, हर जगह जलवगर हर जगह तू मकी, खालिके दो जहां तेरा सानी नहीं। हमद के बाद नात शरीफ के अशार पेश करते हुए वो लिखते हैं, द्यारे मदीना में घर हो हमारा, दरे मुस्तफ़ा तक सर हो हमारा, करें सब्ज़ गुंबद के हरदम नज़ारे, नज़ारा ही नूरे नज़र हो हमारा। इसके बाद गज़लों का तवील सिलसिला शुरू होता है। गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मकबूल तरीन सिन्फ़ है। मुख्तलिफ़ नक्कादों ने गज़ल की तारीफ़ अपने अपने अंदाज में की है। किसी ने उसे नीम वहशी सिन्फ़ करार दिया है, किसी ने उसे माशूक से बात करने का ज़रिया करार दिया है, तो किसी ने उसे चावल पर कुल अल्लाह वहद लिखने का फ़न करार दिया है। गज़ल पेश करते वक्त शायर अपने एहसासात व ख़यालात की तर्जमानी करता है। वो अपनी दिल की बात चंद अशार के ज़रिए पेश करने की कोशिश करता है। अपने गज़लों की शुरुआत सुल्तान शमसी हुस्न व इश्क, जुल्फ़ व रुख़सार, जुल्फ़ व आंचल से करते हैं। पेश है उनके चंद अशार। बादे सबा से कह दो, बादे सबा से कह दो, वो आए हल्के हल्के, इस जुल्फ़ अंबरी से आंचल कहीं न ढलके। हंसी आंचल को लहराता कोई बाला में बाम आया, हंसी आंचल को लहराता कोई बाला में बाम आया, मगर उसको नहीं मालूम कोई ज़ेर दाम आया। सुल्तान शमसी का दूसरा शेरी मजमुआ अंदाज सुखन के उन्वान से 2022 में क़ारीन के सामने पेश हुआ। संग आस्था के नाम से तीसरा शेरी मजमुआ तबाती मराहिल में है। दस्ते सुखन के उन्वान से चौथा शेरी मजमुआ भी ज़ेर तबा है। उनकी शायरी क़ारीन को अपनी जानिब मतवज्जा करती है। उनके अशार में सादगी, शगुफ्तगी और शाइस्तगी होती है। सुल्तान शमसी में
کی شاعری میں حسن و عشق کی چاشنی بھی ہے، نئی نسلوں کے لیے پیغام بھی پوشیدہ ہے، اور سماجی و سماجی حالات پر نشتر جنی بھی بڑے خوبصورت انداز میں کی گئی ہے۔ اپنے غزلیہ اشعار میں وہ لکھتے ہیں، اس کی چشم ناز میں جو ہے شرارت کی چمک، کس طرح کہیے کہ وہ انکار یا اقرار ہے۔ بتاؤ تو ذرا زہرہ جبیں یہ کج روی کیسی، کبھی اہل وفا تم ہو کبھی اہل جفا تم ہو۔ سلطان شمسی لمبے عرصے سے شاعری کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے چند سالوں میں ایک خاص اڑان بھری ہے، اردو شاعری کی دنیا میں ایک الگ شناخت قائم کر لی ہے۔ ان کے اشعار قارئین کو اپنی جانب متوجہ کرتے ہیں، ان کے سینے میں ایک حساس دل دھڑکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی شاعری میں اپنے گرد و نواح کے حالات کو سمونے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ ان کے چند اشعار ملاحظہ کریں جو معنویت سے پُر ہیں۔ تخلیق کائنات کے منظر ہیں بے شمار، دیتے ہیں روشنی ہمیں شمس و قمر یہاں۔ اتنی کڑی تھی دھوپ حوادث کی راہ میں، پتھر تمام برف کی صورت پگھل گیا۔ وہ ہے راہبر کوئی راہبر جسے راہرو کی خبر نہ ہو، وہ شجر بھی کوئی شجر ہوا میاں جس میں کوئی ثمر نہ ہو۔ بھٹکتا رہ گیا زندگی کے صحرا میں، نہ ہم سفر تھا کوئی اور نہ کوئی رہبر تھا۔ سلطان شمسی صاحب نثری مضامین بھی رسائل و جرائد میں شائع ہوتے رہے ہیں۔ تصنیفات میں اضافہ کرتے ہوئے ایک نثری کتابچہ دریچہ کے عنوان سے تحریر کیا ہے۔ اس کتاب میں موصوف نے اپنے پیش لفظ کے علاوہ دربھنگا اور اس کے مضافات کا تذکرہ نہایت خوبصورت، سادہ اور سلیس جملوں میں کیا ہے۔ اپنی ذہنی یادوں کو انہوں نے صفحہ کرتاف پر لانے کی ہر ممکن کوشش کی ہے۔ اپنی یادوں کو سفید کاغذ پر اتارتے ہوئے موصوف نے پیغمبر پور اسٹیٹ، ملک پور، شکری، دورہ بندھولی، کمرولی، سکی، چندن پٹی، بسائی پٹی، ململ، برداہا، قاضی بہرا، ریورہا، جالے، بینی پٹی، سرجا پور، رام نگر، دھوسی، مکرم پور، جرہٹہ، پنڈول، جتوار پور، یکھتا، دوست پور، شاہ پور، بگونی، مہیش پٹی، دلسی سرائے، اجرا، محمد آباد، نرہیا، جلوارہ، اسراہا، دوگھرا، علی نگر، ہرسی پور، برہلیا، مال پٹی، ہرپور وغیرہ گاؤں اور یہاں کے شعراء و ادبا کی مختصر جھلکیاں اس کتاب میں پیش کی ہیں۔ اگر کوئی محقق ان علاقوں کی تاریخ لکھنا چاہے گا تب یہ کتاب ان کے لیے بنیادی حیثیت کی حامل ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ سلطان شمسی صاحب سے صحت و سلامتی کے ساتھ طویل عمر حاصل کریں تاکہ وہ سماجی، ملی، سیاسی خدمات کے ساتھ شعر و ادب کی خدمت کر سکیں۔ موصوف کے 3 اشعار کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ جب گزرے ہوئے وقت کو ہم یاد کریں گے، جب گزرے ہوئے وقت کو ہم یاد کریں گے، پلکوں کی گھنی شاخ کو آباد کریں گے۔ اے حسن ابھی عشق کا قصہ ہے عبث، اے حسن ابھی عشق کا قصہ ہی عبث ہے، اس بات میں کیوں وقت کو برباد کریں گے۔ انسان کے ہونے کا سبق سب کو پڑھائیں، انسان کے ہونے کا سبق سب کو پڑھائیں، ایک طرز سخن ہم نیا ایجاد کریں گے۔ شکریہ۔